बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चलने वाला एक केस मुदस्सिर नारू केस, जो कि इस वक्त बहुत अहमियत का हामिल हो चुका है वो केस। और इसमें एक और जो डेवलपमेंट है वो ये है कि ये लापता अफराद के हवाले से, जबरी गुमशुदगियों के हवाले से एक तरह से सबसे बड़ा केस बन गया है और इसका जो फैसला है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। आखिरी समात पर क्या हुआ वो मैं आपके सामने रखता हूँ, क्योंकि अतर मिल्ला साहब ने कह दिया है कि बहुत हो चुका, अब ऐसे नहीं चलेगा। जब अतर मिल्ला साहब ने बताया कि जनाब एक चीफ़ एग्जेक्टिव, यानी मैं इशारा था परवेज़ मुशर्रफ साहब की तरफ, कि उन्होंने अपनी किताब में फ़ख्र से इतराफ़ किया कि उन्होंने बिल्कुल पाकिस्तानियों को मुख्तलिफ़ मुल्कों के हवाले किया और जो जबरी गुमशुदगियों में रियासत मुलविस थी, तो उस पर क्या किया गया। अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान खालिद जवेद खान साहब ने कहा कि हमारी सबसे बड़ी ट्रेजेडी ये है कि हम उस वक्त बहुत ईमानदार बन जाते हैं जब नौकरी से रिटायर हो जाते हैं, फिर हम किताबें लिखते हैं। फिर उन्होंने कहा जी आप पाकिस्तान की एक तारीख है, हम दहशतगर्दी का शिकार रहे, इस्लामाबाद में खुद कुछ हमले होते रहे, ज़ाहिर है जो इख्तियारात के इस्तेमाल है उसमें कुछ एक्सेस भी किया गया होगा। हाँ, सहाफ़ियों का केस मुख्तलिफ है, उसका जंगी हालात से कोई तल्लुक़ नहीं है। कुछ केसेस होंगे जहां रियासती इदारे मुलविस हो सकते हैं, मगर बहुत से लोग खुद अफगानिस्तान चले गए, जिहाद के नाम पर सीरिया चले गए और बॉर्डर क्रॉस कर गए, और उनको भी जबरी गुमशुदगियों का केस बना दिया गया। इसलिए हर केस को अलग तरह से देखना होगा। सैकड़ों पाकिस्तानी जिहाद के नाम पर बॉर्डर क्रॉस कर गए और इदारों के पास उनका कोई रिकॉर्ड भी नहीं है। मैं किसी एक हुकूमत को इल्ज़ाम नहीं दे रहा, और ये जो बहुत सारे केसेस हैं वो पहली हुकूमतों के दौर के हैं। ये कहने का मकसद ये नहीं है कि उन केसेस की अहमियत कम हो जाती है कि वो हमारे दौर से पहले के हैं, लेकिन मैं सिर्फ बताना चाह रहा हूँ कि हमारे से पहले के हैं। उन्होंने कहा जब इमरान खान साहब मुदस्सिर नारू की फैमिली से मिले तो एज ए प्राइम मिनिस्टर वो एम्बेरस थे, शर्मिंदा थे, और हम सबको सदमा हुआ और दुख हुआ उनकी फैमिली को सुन के, क्योंकि मुदस्सिर नारू लापता हुए और उसके बाद उनकी जब वो लापता हुए उसके बाद उनका एक बच्चा हुआ, बेटा हुआ, और उसके बाद उनकी अहलिया जो है उनकी भी वफ़ात हो गई। तो इसलिए इसमें ये बहुत ज़्यादा एक ऐसा समझें कि एक जज्बाती से एक पहलू आ गया इस सारे केस में। मुदस्सिर नारू, उन्होंने कहा अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान ने कि मुदस्सिर नारू ने ऐसा कुछ नहीं किया था कि उनको लापता कर दिया जाता। अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान ने कहा कि वो हुकूमत के नाक़िद थे और ये हर सहाफ़ी का हक़ है, वो हुकूमत पर तनकीद करता है। उन्होंने कहा कि अब अदालत हमें गाइड करे कि रियासत क्या कर सकती है और ऐसा क्या है जो रियासत कर सकती है लेकिन नहीं कर सकती, नहीं कर रही। रियासत के अंदर रियासत नहीं होनी चाहिए और कोई भी कानून से बालातर नहीं है। ये कहना है अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान का। अतर मिल्ला साहब ने कहा कि असल मामला यह है कि चीफ एग्जेक्टिव ही असल बिल आखिर जो भी चीज़ हो रही हो तो उसका जिम्मेदार होता है। और उसके बाद वो कहते हैं कि किसी का भी आज तक एहतसाब नहीं हुआ कि बहुत से मामलात में हमने देखा कि लापता होने वाले वापस आ गए और मामला ख़त्म हो गया, लेकिन रियासत की जिम्मेदारी थी कि उनको लापता करने वालों को सज़ाएं दी जाती। और यहाँ देखना यह है कि फैमिली ही क्यों लापता अफराद को तलाश कर रही होती है, ये रियासत का काम है। फैमिलीज अदालतों में क्यों आती हैं जब हमें आकर, बल्कि और हम सबको बुलाते हैं और सब आकर कह देते हैं कि हमें तो कोई पता नहीं है कहाँ गया है, किसने गायब किया है। वो कहते हैं कि ये मामला अब ख़त्म होना चाहिए, हम चीफ एग्जेक्टिव को जिम्मेदार, उन्होंने कहा कि चीफ एग्जेक्टिव को जिम्मेदार ठहराना चाहिए। ये आइन से इनराफ का केस है, सबवर्जन का केस है। उन्होंने कहा कि दहशतगर्दों को भी मावराए अदालत कत्ल करने की इजाज़त नहीं है। पाकिस्तान में एक आइन मौजूद है, कानून मौजूद है, ये फैसले खुद कोई नहीं कर सकता। उन्होंने कहा एक चीफ एग्जेक्टिव ने फ़ख्र से अपनी किताब में लिखा कि जबरी गुमशुदगियों में रियासत मुलविस थी। हमें असल में रियासत की बिल नज़र नहीं आती कि रियासत की बिल नज़र आए कि वो इन चीज़ों के खिलाफ है। अब बताएं अदालत क्या करे, अदालत आईजी को बुलाए, किसको बुलाए। अतर मिल्ला साहब ने कहा कि ये क्या है कि कोई भी जाकर किसी को भी उठा ले, तहकीकात तो रियासत ने करनी है, रियासत ने आकर बताना है कि अदालत क्या करे और किसने लापता किया, और ये लापता करने की जो आज़ादी है असल इसका खात्मा होना चाहिए। उन्होंने कहा कि लापता अफराद के कमीशन जो है उसका तो क़याम ही आइन के खिलाफ है, और ये जो आर्टिकल 14 की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं वो 4-4 साल तक उनके पास केसेस पेंडिंग, कई साल तक पेंडिंग रहते हैं, तारीख पे तारीख देते हैं। और कमीशन का असल काम तो कुछ और था, उन्होंने तो एहतसाब करना था, उन्होंने तो रिपोर्ट देनी थी, उन्होंने तो इस जो आज़ादी है लोगों को लापता करने की, इस सिलसिले को बंद करना था। हज़ारों लोग तो ऐसे हैं जो इस अदालत में आ भी नहीं सकते। ये अदालत कम अज़ कम ये तो कर सकती है कि रियासत में किसी को जिम्मेदार ठहराए, और सबसे बड़ी जिम्मेदारी जो है वो चीफ एग्जेक्टिव की ही होती है। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि बिल्कुल रियासत जिम्मेदार है और रियासत में वफाकी हुकूमत ही आती है। अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान ने कहा कि देखें जो आइन में जो एक पावर्स दी गई हैं, जो एक बैलेंस है वो भी कभी बरकरार उस तरह से नहीं रहता, और जो कि होना चाहिए। फिर जोग्राफी हैसियत की उन्होंने बात की, उन्होंने कहा नेशनल सिक्योरिटी के भी इशूज़ हैं। उन्होंने कहा मैं डिफेंड नहीं कर रहा, लेकिन मैं आपको सिचुएशन और ग्राउंड रियलिटीज़ बताना चाह रहा हूँ
اس پر عطا اللہ صاحب نے کہا کہ نیشنل سیکیورٹی میں یہ بھی ہے کہ ہر شہری کا ریاست تحفظ کرے گی، ہر شہری، اور یہاں پہ تو ریاست جو تاثر ہے کہ ریاست ہی شہریوں کو لاپتہ کرنے میں ملوث ہے، تو یہ تو نیشنل سیکیورٹی کے خلاف آپ کام کر رہے ہیں۔ ہزاروں فیملیز کا جو معاملہ ہے وہ بھی آرٹیکل 14 میں آتا ہے۔ اگر یہ سلسلہ جاری رہا تو پھر تو کل تو کوئی بھی ایسا جو کسی کو اٹھا کے لے جائے گا کہ اس نے میرے خلاف بات کی ہے۔ ہزاروں لوگوں تک پہنچنا ریاست کا کام ہے جو کہ نہیں پہنچ رہی، اور یہ عدالت اگر 10 لوگوں کو بلا بھی لے تو کیا کر سکتی ہے؟ یہ عدالت کسی کو ذمہ دار تو کم از کم ٹھہرا سکتی ہے، لاپتہ افراد کو واپس نہیں لا سکتی، ڈھونڈ نہیں سکتی، لیکن کسی کو ذمہ دار تو ٹھہرا سکتی ہے، اور سب سے ہائیسٹ اتھارٹی کو ذمہ دار ٹھہرائے گی، اور وہ ہے چیف ایگزیکٹو۔ یہ عدالت یہ تو کر سکتی ہے کہ ہر چیف ایگزیکٹو پر آرٹیکل 6 لگائے، یعنی آئین سے غداری کا جرم، اور ٹرائل ہو، لیکن اس آزادی کا اب خاتمہ ہونا چاہیے کہ کوئی بھی کسی کو اٹھا لے۔ یہ سوال ہے جس پر آپ ہمیں اسسٹ کریں، ہم اس پر فیصلہ دیں گے۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ ہم تو جس کو آرٹیکل 6 لگا اس کی بھی سزا کو ایگزیکیوٹ نہیں کر سکے۔ عطا اللہ صاحب نے کہا کہ دیکھیں، دوبارہ انہوں نے کہا کہ پرویز مشرف اپنی کتاب میں اعتراف کر چکے ہیں کہ اور فخر کے ساتھ کہ ریاست ہی اس معاملے میں جبری گمشدگیوں میں ملوث تھی۔ ان کے خلاف کیا کیا گیا؟ پھر ایک وکیل صاحب موجود تھے، انہوں نے کہا کہ میرے بیٹوں کو غائب کیا گیا، لاپتہ کیا گیا، ان کے پروٹیکشن آرڈر ایشو ہوئے، اس کے بعد باوجود نہیں ملوایا گیا، 6 سال سے وہ لاپتہ ہیں، کلاسز اٹینڈ کر کے نکلے، ان کو اٹھا لیا گیا۔ عطا اللہ صاحب نے کہا کہ یہ جو پروٹیکشن آرڈر ہیں یہ میننگ لیس ہیں اور یہ شرمندگی کا باعث ہیں۔ اگر ریاست نہیں کسی کو وہ پروڈیوس کر سکتی تو پھر پروڈکشن آرڈر کا فائدہ کیا ہے؟ اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس آزادی کا خاتمہ نہیں ہو رہا کیونکہ کسی کا احتساب نہیں ہوتا، ہر ایک دوسرے پر ڈال دیتا ہے، کسی کو تو ہمیں ذمہ دار ٹھہرانا ہوگا۔ آپ ہمیں اسسٹ کر دیں تاکہ ہم فیصلہ لکھیں۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ صرف چیف ایگزیکٹو ہی کیوں؟ تو عطا اللہ صاحب نے کہا کہ کیونکہ ذمہ دار تو چیف ایگزیکٹو ہے، اور اگر چیف ایگزیکٹو کے ماتحت کوئی بندہ ہے اور وہ ذمہ دار ہے تو اس کو اکاؤنٹیبل کرنا چیف ایگزیکٹو کا کام ہے۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ بہت سے ملکوں میں لوگ سڑکوں پر آئے، ذمہ داروں کو سزائیں ہوئیں اور پھر یہ سلسلہ رک گیا۔ اور عطا اللہ صاحب نے کہا کہ دیکھیں ریاست کا رد عمل اس سارے معاملے میں واضح نہیں ہے۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ کچھ بیماریوں کا علاج فیصلوں میں نہیں ہوتا۔ عطا اللہ صاحب نے کہا کہ عدالت کم از کم اس کا علاج یہ ضرور ہے کہ عدالت ذمہ داری فکس کر دے، تشخیص کر دے کہ اصل مسئلہ کہاں پر ہے، ورنہ تو یہ آزادی جاری رہے گی، کسی کو تو ذمہ داری لینی ہوگی۔ عطا اللہ صاحب نے کہا کہ اگر ریاست اور ایگزیکٹو اپنا کردار ادا کر رہے ہوتے تو یہ لوگ جو اس عدالت میں آئے ہوئے یہ اس عدالت میں نہ آتے۔ ہم نے وفاقی کابینہ کو بھی کہا تھا کہ وہ بھی اپنی ول شو کریں۔ اس شہر سے بہت سے لوگوں کو اٹھایا گیا اور جب وہ آئے انہوں نے عدالت میں آ کر کہا کہ ہم تو شمالی علاقہ جات میں سیر کے لیے گئے ہوئے تھے اور پھر معاملہ ختم ہو گیا، آگے نہیں بڑھایا گیا۔ اور میڈیا اگر آزاد ہوتا تو لاپتہ افراد کی تصویریں تو فرنٹ پیج پر چھپنی چاہیے تھی، لیکن وہ نہیں چھپتی۔ ریاست کے اندر ریاست کو ریکگنائز نہیں کر سکتے ہم، عدالت کی معاملت کریں کہ عدالت کیا کرے۔ 6 سال سے بچیاں وہ جو والد ایک موجود تھے 2 نوجوانوں کے، انہوں نے کہا کہ 6 سال سے بچیاں جو ہیں وہ اپنے والدین کا پوچھ رہی ہیں، یہ چھوٹی چھوٹی بچیاں ہیں معصوم، ان کو ہم کیا جواب دیں؟ عطا اللہ صاحب نے کہا کہ یہاں پر آپ جذباتی بات نہ کریں، یہ عدالت آئین اور قانون کو دیکھے گی، یہ آئین سے انحراف کا کیس ہے۔ انعام الرحیم ایڈوکیٹ صاحب موجود تھے، انہوں نے کہا کہ کابینہ اور وزیر اعظم ذمہ دار ہیں، انسانی حقوق کی جو پامالیاں ہو رہی ہیں اس کے ذمہ دار کابینہ اور وزیر اعظم ہیں، میڈیا پر دباؤ ہے، میڈیا نہ تو لاپتہ افراد کی خبر چلا سکتا ہے، نہ ہی میڈیا ان کی فیملی کے حالات بیان کر سکتا ہے، نہ ہی ان کی تصویریں چھاپ سکتا ہے، نہ چلا سکتا ہے۔ عطا اللہ صاحب نے کہا کہ بہت سارے تو پرانے کیسز ہیں تو وہ سب بھی ذمہ دار ہیں جن کے دور میں جو ہے وہ لوگوں کو لاپتہ کیا گیا۔ پھر انعام الرحیم صاحب نے کہا کہ جی آپ درست کہہ رہے ہیں، وقت آ گیا ہے کہ یہ سلسلہ روکا جائے اور آرٹیکل 6 جو ہے وہ لگایا جائے۔ عطا اللہ صاحب نے کہا کہ یہ تاثر بہت ہی خطرناک ہے کہ ریاست پر الزام ہے کہ وہ جبری گمشدگیوں میں ملوث ہے۔ آرٹیکل 14 کا پھر ذکر کیا، اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جس نے اعتراف کیا کہ ہاں میں نے لوگوں کو اٹھا کے اور دوسرے ملکوں کے حوالے کیا، اس کے خلاف تو آرٹیکل 6 کی کارروائی ہو سکتی تھی۔ عطا اللہ صاحب نے بہرحال اس چیز کو سراغ کہ عمران خان صاحب مدثر نارو کی فیملی کو ملے ہیں۔ عطا اللہ صاحب نے کہا کہ یہ کرپشن کی بدترین مثال ہے، اگر کوئی کرپشن کے خلاف ہے تو اس کو اس فینامنا کو ختم کرنا چاہیے کہ ریاست جو ہے وہ لوگوں کو لاپتہ کرنے میں ملوث ہے۔ جو سڑکوں پر ہیں ان کو ریاست کو چاہیے کہ ان تک پہنچے اور ان کی بات سنیں، اور فرنٹ پیجز پر تصویر چھپنی چاہیے لاپتہ افراد کی، اور ریاست کو یقین دلانا چاہیے کہ ہم ان فیملیز کے ساتھ ہیں جن کے لوگ لاپتہ ہوئے، اور اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ اقدامات ریاست کو کرنے چاہیے، ایک ہال آف شیم بنانا چاہیے، وہاں تمام چیف ایگزیکٹوز کی تصویریں لگانی چاہیے جو کہ جن کے دور میں لوگ لاپتہ ہوئے، اور انہوں نے کہا کہ جب تک ذمہ دار کسی کو نہیں ٹھہرائیں گے یہ سلسلہ نہیں رکے گا، یہ ٹیسٹ کیس ہے، بہت تکلیف دہ ہے۔ اور اب 18 جنوری تک یہ کیس گیا ہے، 18 جنوری کو ایمان مزاری صاحبہ اور اٹارنی جنرل صاحب
انعام الرحیم ایڈوکیٹ صاحب، یہ سب عدالت کو اسسٹ کریں گے کہ عدالت بتائے کہ اس معاملے کو کیسے آگے بڑھایا جا سکتا ہے، آگے چلایا جا سکتا ہے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ الحکیم ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔